नारे नहीं। अच्छा जी सुनें, मैं सबसे पहले अपनी सिर्फ यहां भी लेकिन सारे पाकिस्तान की यूथ के लिए जो पैगाम मैं आज देना चाहता हूं वो ये कि देखें, जब हम 5 वक्त की नमाज में, वो कई 5 वक्त पढ़ते हैं कई नहीं पढ़ते, लेकिन नमाज में हम एक चीज मांगते हैं और वो है कि अल्लाह हमें उनके रास्ते पे लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी, जो अपनी तबाही के रास्ते पे निकल गए। मैं सिर्फ चाहता हूं कि इसके ऊपर गौर करें, क्योंकि जो जिंदगी का फलसफा है वो इस छोटे से आयत के अंदर है। अगर आप इसको समझ जाएं तो आपको समझ आ जाएगी कि इंसान अरूज पे कैसे जाता है और इंसान अपने आप को तबाह कैसे करता है। ये सिर्फ इसी में है, और इसीलिए अल्लाह ने हर रोज 5 वक्त आपको सिर्फ ये कहा है मांगने के लिए कि अल्लाह मुझे उस रास्ते पर लगा, उस रास्ते पे नहीं जो तबाही का रास्ता है, जो अरूज का रास्ता है। और वो जो अरूज का रास्ता है वो किसका रास्ता है? वो आपको सिर्फ ये कहा है मांग, अल्लाह के महबूब सबसे अजीम इंसान, जो कभी ना इस तरह का अजीम इंसान आया है और ना आएगा, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये समझने की बात है, जब अल्लाह हमें हुक्म देता है कि उनकी जिंदगी से सीखो, तो अल्लाह बेनियाज है। ये सिर्फ वो हमारी बेहतरी के लिए अल्लाह कहता है। अगर हमने एक अजीम इंसान बनना है तो अल्लाह ने रास्ता बता दिया, और इसीलिए यह जरूरी है कि हमारी यूथ को, हमारे बच्चों को, खास तौर पर आजकल के जमाने में बहुत जरूरी है इस चीज का समझना कि हम जब उनके रास्ते पे चलते हैं तो हम अपनी अजमत के रास्ते पे जाते हैं। और जब अभी ये सारी जो स्ट्रगल की वीडियोस दिखाई गई कि हमारी, और वाकई बड़ी लंबी स्ट्रगल है, 25 साल और 22 साल पहले इक़्तिदार के बाहर, तो ये मेरी इंस्पिरेशन क्या थी स्ट्रगल की? ऐसे ऐसे वक्त थे जबकि 5-6 लोग रह गए थे जो एक्टिव पार्टी में रह गए थे। एक वक्त ऐसा था कि पार्टी सुकड़ के 5-6 लोगों की रह गई थी, बाकी घरों में बैठ गए थे। और ऊंच नीच आती है, हर तंजीम में, इंसान की जिंदगी में ऊंच नीच आती है। और वो जो बुरा वक्त था, और जब लोग मजाक उड़ाते थे, मुझे कई लोगों ने कहा कि जी हमें शर्म आती है, हम जब घर जाते हैं हमारा मजाक उड़ता है कि आप तहरीक इंसाफ में हैं। कई मेरे लोग, मेरे अपने, बल्कि यहां भी 1-2 बैठे होंगे जिनको याद होगा कि वो जब घर जाते थे तो उनकी बीवी क्या कहती थी जब वो कहते थे मैं तहरीक इंसाफ में हूं। तो ये मेरी इंस्पिरेशन, सोचे ना, मैं एक इंसान जिसको अल्लाह सब कुछ दे चुका था, बड़ा नाम था, कोई किसी चीज की कमी नहीं थी, तो सोचे कि मुझे ये बार बार ये सुनना पड़ता था, मजाक उड़ाते थे लोग। कई लोग वैसे ही क्रिकेट के दिनों में मेरे खिलाफ हुए थे, क्योंकि वो जेलसी होती है ना, जो कामयाब इंसान होता है उसे लोग जेलस होते हैं। तो वो उनको मौका मिल गया कि अच्छा जी अब तो ये नीचे आया तो उसको बुरा भला कहो। देखिए, मैंने सिर्फ एक चीज में देखता था कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने भी बड़ा मुश्किल वक्त गुजारा। अल्लाह के हबीब थे, इंसान जिसको सबसे ज्यादा अल्लाह पसंद करते थे। तो अगर अल्लाह उनको 13 साल, उनकी जिंदगी अगर आप स्टडी करें तो कितने मुश्किल वक्त से वो गुजरे थे। कोई जरूरत नहीं थी उनको, कामयाब थे, वो खुश थे, कामयाब बिजनेसमैन थे, ताजिर थे, कोई उनको जरूरत नहीं थी, सारे इज्जत करते थे, सादिक और अमीन थे, फैसले कराने के लिए सारे उनके पास जाते थे। तो एकदम जब वो राय हक पे आए तो लोगों ने मजाक उड़ाया उनका, क्या क्या नहीं किया उनसे, और वो कितनी तकलीफ से गुजरे। तो मैं हमेशा उनकी जिंदगी से सीखता था, क्योंकि हमें कुरान में हुक्म था। और ये आप सबके लिए,
اور میں خاص طور پہ اپنے یوتھ کے لیے کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں یہ جو دو راستے ہیں کہ ان کے راستے پہ، تو کیا وہ نعمتوں کا راستہ آسان راستہ ہے؟ اگر آسان ہوتا تو سب سے زیادہ نعمتیں تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بخشی تھی، تو ان کا تو بڑا مشکل راستہ تھا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ایک قرآن کی ایک آیت ہے کہ جس کو تم اپنے لیے اچھا سمجھتے ہو وہ برا ہے، وہ کئی دفعہ تمہارے لیے برا ہے، اور جس کو تم برا سمجھتے ہو وہ اچھا ہے۔ مطلب یہ کہ کبھی بھی برے وقت سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ جب میں پہلی دفعہ جب پرائم منسٹر بنا تو میں نے پہلی بات کی کہ یہ مشکل وقت ہے، لیکن گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ مشکل وقت کیونکہ میں نے تو اپنی ساری زندگی مشکل وقت دیکھے ہیں۔ جب آپ سپورٹس کھیل رہے ہیں اور اوپر کوشش کر رہے ہیں کہ سارے ملک میں ٹاپ 11 کھلاڑیوں میں آؤ، پھر دنیا کا مقابلہ کرو، تو وہاں تو اونچ نیچ ہوتی ہے، ہار جیت ہوتی ہے۔ کئی دفعہ لوگ تالیاں بجا رہے ہیں، وہی آپ گراؤنڈ میں جا رہے ہیں تو سارا اسٹیڈیم تالیاں بجا رہا ہے، اور وہ آپ زیرو پہ آؤٹ ہو کے واپس آ رہے ہیں تو وہی 2 منٹ میں سوئچ کر کے آپ کو گالیاں نکال رہے ہیں، مذاق اڑا رہے ہیں آپ کا۔ تو یہ اونچ نیچ زندگی کا حصہ، اور جو سپورٹس ہیں یہ سب سے زیادہ آپ کو تیار کرتی ہیں سٹرگل کرنے کے لیے، کیونکہ مسلسل سٹرگل ہے، یا آپ ہار رہے ہیں جیت رہے ہیں۔ تو اس لیے جب پاکستان کے نوجوانوں یہ کبھی یہ نہ سمجھنا کہ زندگی آسانی سے ہو جائے گی۔ اگر آسان زندگی ہے تو اس کا مطلب کہ آپ زندگی میں آپ کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ جو بھی انسان رائے حق پہ کھڑا ہوتا ہے اس کو مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو بھی اللہ نے پیغمبر دنیا میں بھیجے وہ ساروں نے مشکلوں کا سامنا کیا، اور وہی آپ مانگتے ہیں وہ راستہ۔ لوگ چاہتے ہیں آسانیاں، لیکن راستہ مانگ رہے ہیں نعمتوں کا، جس کو اللہ نے نعمتیں بخشی ہیں۔ تو پہلے میں صرف آپ کو یہ تیاری کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ کبھی نہ سمجھیں کہ جب مشکل وقت آتا تو رونا دھونا شروع کر دیں، اور مشکل وقت آیا کیوں؟ وہ تو اللہ کا ایک نظام ہے، اونچ نیچ۔ اور جب مشکل وقت آتا ہے، اگر آپ مشکل وقت کو صحیح طرح سمجھ لیں اور اینالائز کر لیں تو وہی آپ کا عروج کا راستہ بن جاتا ہے۔ جب ایک کھلاڑی، میں جب کرکٹ کھیلتا تھا میرے سے زیادہ ٹیلنٹڈ کھلاڑی تھے، لیکن میں ان سے آگے کیوں نکل گیا؟ کیونکہ جب میرا مشکل وقت آتا تھا، میں فیل ہوتا تھا، تو میں اس کا پورا تجزیہ کرتا تھا، رات کو سوتا نہیں تھا جب تک میں نے یہ نہ سمجھ لیا ہو اپنی ذہن میں کہ کیا میں نے غلطیاں کی۔ غلطیاں جب میں ٹھیک کرتا تھا تو میں پہلے سے بہتر ہو جاتا تھا۔ اور یہی ہے ایک ہی طریقہ اوپر جانے کا۔ کوئی بھی دنیا میں کسی نے آج تک بڑا کام نہیں کیا جو فیل نہیں ہوا۔ یہ کوئی ناممکن ہے کہ کوئی اٹھ کے ایک دم سیدھا ایک پرچی پکڑ کے اور لیڈر بن جائے، ایسے نہیں ہو سکتا۔ آپ کو جب تک ایک مشکل سٹرگل سے آپ نہیں گزرتے، کسی چیز میں آپ بڑا کام نہیں کر سکتے۔ کوئی بھی لیڈر آج تک شارٹ کٹ لے کے نہیں بنا۔ قائد اعظم کی سٹرگل دیکھیں، میں تو ایک لیڈر مانتا ہوں پاکستان کا، قائد اعظم، اور ان کی کبھی سٹرگل دیکھیں کتنی تھی، جس طرح انہوں نے سٹرگل کیا ہے، اور آخر میں جو بیماری کے اندر انہوں نے سٹرگل کیا ہے، اس لیے آج، اور اپنی ذات کے لیے نہیں کیا، ایک بڑے مقصد کے لیے کیا، تو آج تک اور جب تک پاکستان رہے گا لوگ قائد اعظم کو دعائیں دیں گے۔ تو اس لیے کوئی بھی آج دنیا میں لیڈر اٹھا دیں، وہ ایک سٹرگل کر کے اوپر آتا ہے، اور سٹرگل ہوتی ایسے ہے کہ جب آپ نیچے آتے ہیں آپ ہاتھ نہیں کھڑے کر دیتے، آپ دیکھتے ہیں کہ میں کیا غلطیاں کر رہا ہوں، پھر ان کے اوپر محنت کرتے ہیں، وہ غلطیاں دور کرتے ہیں، اور پھر پہلے سے زیادہ آپ اوپر چلے جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ جو 3 سال تھے ہمارے، بڑے مشکل سال گزرے ہیں۔ مشکل سال اس لیے گزرے کہ پہلے تو ملک کو بینکرپٹ کر کے چلے گئے۔ ملک میں جو ہمارے پاس پیسہ تھا، جو ہمارے ریزروز تھے، جو ہماری لائبلٹیز تھی، جو ہم نے باہر لوگوں کو قرضے لیے ہوئے تھے، پیسے دینے تھے،
हमारे पास पैसे ही नहीं थे उनको किस्तें वापस करने की। हमने डिफॉल्ट करना नहीं था, हम डिफॉल्ट कर रहे थे पेमेंट्स के ऊपर, क्योंकि हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज ही नहीं था। हमारी जितना हमने बाहर पैसे देने थे, हमारे पास उतने रिजर्व्स ही नहीं थे। तो तब हमने हुकूमत संभाली थी। पाकिस्तान की तारीख का जो सबसे बड़ा जिसको खसारा कहते हैं, डेफिसिट करंट अकाउंट का, कि हमारे मुल्क में कभी इतना बड़ा, तकरीबन 20 अरब डॉलर का डेफिसिट था, इतना बड़ा, यानी कभी इतना बड़ा डेफिसिट नहीं आया। इसकी वजह से हमें अगर ये ना मदद करते हमारी सऊदी अरेबिया, यूएई और चाइना, उस वक्त हमारी ये ना मदद करते, तो ये जो महंगाई और जो मुश्किल वक्त गुजरी हमारी कौम, वो कुछ भी नहीं है जो हमने गिरना था कि जिस तरह रुपए ने नीचे जाना था। क्योंकि अगर हमें पैसे ना ये बाहर देते उस वक्त मुश्किल वक्त में, तो रुपए ने गिर जाना था और नीचे। जब जितना भी रुपया गिरा, उससे भी आप सबके सामने है जो महंगाई आई पाकिस्तान में, क्योंकि जितनी चीजें बाहर से आनी थी, तेल, बिजली, उसकी वजह से इफेक्ट, सारी चीजें महंगी हो गई। तो उस वक्त हमें जो सामना करना पड़ा, एक नई टीम थी, या तो हमें तजर्बा होता, हमारी टीम भी नई थी, और उसके बाद फिर एक इशू नहीं आया, पहले तो क्राइसिस आया, इसके मुश्किलों से आईएमएफ के पास जाना पड़ा, पैसे ही नहीं थे हमारे पास, मजबूरी आईएमएफ के पास जाना पड़ा। और जब आईएमएफ के पास आप जाते हैं, तो जिस तरह कोई भी जिससे आप कर्जा लेते हैं, वो पूछता है कि मेरा पैसा वापस कैसे करोगे, और वो फिर शराइत लगा देता है कि मेरे पैसा वापस करने के लिए आपको बिजली भी महंगी करनी पड़ेगी, क्योंकि बिजली में खसारा है, आपको रुपए की कीमत गिरानी पड़ेगी, आपको टैक्स लगाने पड़ेंगे। और जब वो आईएमएफ की आप शराइत पे चलते हैं, तो अवाम को तकलीफ होती है, अवाम मुश्किल वक्त से गुजरती है। तो हम उस मुश्किल वक्त से साल के बाद निकल ही रहे थे कि कोरोना आ गया। कोरोना से पहले भी एक चीज हुई, पुलवामा आ गया। मैं सिर्फ पुलवामा में, अल्लाह ने हमें बड़ी कामयाबी दी, और मैं आज अपनी खास तौर पे अपनी फौज का खास तौर पे उनका इसलिए शुक्रिया उनका अदा करता हूं, अल्लाह का शुक्र करता हूं कि हमारे पास ऐसी फौज और एयरफोर्स है। क्योंकि जब वो फैसला करना था, और बड़ा जब उन्होंने हमारी पाकिस्तान में आके रात को वो बमबारी की उनके जहाज ने, तो उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि अगर हमारे पास इस तरह की फौज ना हो, जो हमें कॉन्फिडेंस हो कि यह हमें सिक्योरिटी देगी, तो कितना एक ताकतवर, एक बड़ा मुल्क, 7 गुना ज्यादा बड़ा मुल्क, उसके सामने क्या करेगी, हमारी अवाम क्या करेगी। तो उधर एहसास होता है अपनी फौज का। और फिर मुझे ये इन 3 सालों में जो सबसे ज्यादा तकलीफ हुई, कि जिस तरह ये जो माफिया है, इन्होंने हमारी फौज के खिलाफ जो तकरीरें की, जो स्टेटमेंट्स दी। देखिए, मैंने भी फौज की तनकीद की हुई है माजी के अंदर, मैंने भी की है। कोई भी इदारा है, अदलिया है, वो भी गलतियां करती है, फौज भी गलतियां करती है, हम पॉलिटिशियंस गलतियां करते हैं। लेकिन यह तो नहीं मकसद कि आप अपनी फौज को बुरा भला कहना शुरू हो जाए और फौज के पीछे पड़ जाए, और फौज के पीछे इसलिए पड़े हैं कि आप चाह रहे हैं कि किसी तरह फौज गवर्नमेंट को गिरा दे, या अपने आप को डेमोक्रेट्स कहते हैं और उनके पीछे पड़े हुए हैं कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को गिरा दें। तो इसलिए जो उन्होंने तनकीद की, और बाहर जो पूरी, हमें पता है कि हिंदुस्तान की लॉबी पूरी तरह कोशिश में है कि पाकिस्तानी फौज को बुरा भला कहे, उसके पीछे पड़े। अभी जो अफगानिस्तान में हो रहा है, पूरा जोर लगाया हुआ है कि जी ये तालिबान सिर्फ जीते हैं पाकिस्तान की फौज की वजह से, और पूरी कैंपेन चली हुई है हमारी फौज को डिस्क्रेडिट, और अब से नहीं, देर से चल रही है। और यहां बैठे हुए लोग पूरा उन्होंने महाज बनाया हुआ है फौज के खिलाफ। और मैं ये आपको कहता हूं कि मुझे
اصل میں نے ویلیو کیا اپنی فوج کو جب وہ پلوامہ ہوا کہ ہمیں ایک کانفیڈنس تھا. اس لیے ہم دلیری سے ان کو کہہ سکتے تھے نریندر مودی کو کہ اگر تم نے کچھ کیا تو ہم تمہیں واپس جواب دیں گے. اگر ہماری فوج اگر نہ ہوتا یہ تو خود سوچ لے کہ میں نے پتہ نہیں کیا مشکل وقت گزرنا تھا. اچھا اس کے بعد کرونا ہو گیا. اب کرونا کے اندر آپ لوگوں کو پوری طرح اندازہ نہیں ہے کہ وہ کتنا ہمارے لیے مشکل وقت تھا. ایک منٹ بس اب آپ نے مجھے انٹرپٹ نہیں کرنا. اوکے ساتھ والوں نے پکڑ کے اس کو باہر نکال دینا اگر کیا. اچھا سنیں ذرا دیکھیں مشکل کیا تھا. ہم دیکھ رہے تھے باہر وہاں جناب اسپین کے اندر، اٹلی کے اندر، انگلینڈ کے اندر وہ ان کے ہاسپٹل بھرے ہوئے ہیں، لوگ سڑکوں پہ ہیں. ان کے یعنی جو ملک جن کے پاس ہمارے سے 30 40 گنا بڑا جی ڈی پی تھا، دولت تھی، وہاں ہم حالات دیکھ رہے تھے اور وہ ساروں نے لاک ڈاؤن کیا ہوا تھا. پھر ادھر سے دیکھا جی نریندر مودی نے بھی لاک ڈاؤن کر دیا. تو ساروں نے ہمیں پریشر ڈالا کہ آپ بھی لاک ڈاؤن کریں اور وہ بہت مشکل وقت تھا. ہاں لاک ڈاؤن تو کرنا چاہیے کہ اگر آپ کی یہ بیماری پھیل رہی ہے، ہمیں پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن سے وہ رک جاتی ہے، وہ کم ہو جاتی ہے، پھیلتی کم ہے. لیکن ساتھ کہ ہمارے وہ لوگ جو دیہڑی دار تھے، جو غریب لوگ تھے، جو دن کو پیسہ بنا کے بچوں کو کھلاتے تھے، تو ان کو کیا بننا تھا. اور بڑی ہماری اپوزیشن کے ممبرز نے تنقید کی اور لوگ میری اپنی پارٹی میں بھی کئی لوگ گھبرا گئے کہ ایک دم یہ ہو رہا ہے اور اگر اور پھیل گیا ہمارے ہاسپٹل سے پریشر پڑ گیا. لیکن میرا یہ ایمان ہے، ہم نے فیصلہ کیا اور بڑا مشکل فیصلہ کیا کہ ہم جو بھی ہو جائے ہم یہ پوری طرح لاک ڈاؤن نہیں کریں گے کیونکہ ہمارے غریب بھوکے مر جائیں گے. اور اس کی وجہ سے میرا یہ ایمان ہے کہ اللہ نے اس کی برکت آئی ہمارے اوپر، اس نے بچا لیا ہمیں.